पुराना पुल के करीब चंद शरपसंद अनासर की जानिब से माहौल ख़राब करने की कोशिश की गई, ताहम सिटी पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए हालात पर काबू पा लिया। पुलिस के मुताबिक फौरी इक़दाम के बायस किसी नाखुशगवार वाक़े से बचना मुमकिन हुआ और इलाके में इजाफी सिक्योरिटी तैनात कर दी गई। सूरत हाल मुकम्मल तौर पर काबू में और पुरअमन है। हैदराबाद सिटी पुलिस ने अवाम से अपील की कि किसी भी किस्म की अफवाहों पर तवज्जो ना दी जाए। पुराना पुल के पास जो वार टेम्पल है, वहाँ पे कोई असामाजिक तत्व एंटी सोशल एलिमेंट ने कुछ गड़बड़ किया था। उसका इत्तला पुलिस को मिला 11:30 साढ़े 11 के आसपास। इमीडिएटली पुलिस फोर्स यहाँ पहुँच गई। पुलिस फोर्स हमारे एनजीडो एंड एसओ लोग यहाँ पे इमीडिएटली पहुँच गए। पहुँचने के बाद जो है यहाँ का जो काला पत्थर के एसआई साहब हैं और कमाटीपुरा उनके जो ऑफिसर्स हैं वो सारे लोग यहाँ पे आ गए। आने के बाद इमीडिएटली जो है कंप्लेंट पे केस रजिस्टर किया गया। केस रजिस्टर करने के बाद हम लोगों को कुछ क्लूज भी उस पे मिले हैं, उस पे हम लोग काम कर रहे हैं। उसके बाद कुछ लोग यहाँ पे गैदर हुए थे, उनको हम लोग से बातचीत करके हम लोग उनको डिस्पर्स कर दिए हैं। यहाँ पे तो पूरी तरह से जो है सिचुएशन पीसफुल है। पूरी फोर्सेस यहाँ पे आ चुकी हैं। पैरामिलिट्री फोर्सेस भी हम लोग बुला रहे हैं, रैप भी आ चुकी है। हमारा हेडक्वार्टर से भी फोर्स यहाँ पे आ चुका है। सारे ऑफिसर्स डीसीपी राजेंद्र नगर, अपने चार मीनार डीसीपी साहब और टास्क फोर्स डीसीपी साहब और दूसरे जोन के डीसीपी भी यहाँ पे हैं। पूरी तरह से यहाँ पे जो सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और हम लोग पूरी तरह से इंटेंसिफाई पेट्रोलिंग कर रहे हैं। हर जगह पे हम लोग निगाह रखे हुए हैं। कहीं से भी कोई भी चीज़ें होती हैं तो पुलिस उसको तुरंत कंट्रोल कर लेगी। और आप लोगों से हमारा अपील है कि किसी भी तरह का कोई भी अफवाह पे आप ध्यान मत दीजिए। सारे चीज़ें अफवाह हैं, कहीं पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। पूरा का पूरा पीसफुल चल रहा है, पीसफुल है। और कोई भी आदमी किसी तरह का गड़बड़ करने की कोशिश करेगा तो वो बच नहीं पाएगा। और आपको पता है हैदराबाद पुलिस के बारे में, डेफिनेटली वी विल टेक अ वेरी स्ट्रॉन्ग एक्शन अगेंस्ट दोज पीपल। और हम उसमें एक्शन लेने से हम लोग पीछे भी नहीं हटेंगे। और बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंसियरली हम लोग एक तगड़ा एक्शन भी लेंगे उनके खिलाफ। तो मैं आप लोगों के थ्रू सबसे अपील कर रहा हूं, आप अपने अपने घरों में रहें, बाहर अननेसेसरी मत निकलें, गैदरिंग ना करें। और किसी तरह का कोई भी अफवाह होता है तो लोकल पुलिस से आप पता कर लें। तो ये परेड ग्राउंड सिकंदराबाद में मुनक्किदा बैनुल-अक़वामी पतंग मेले के दूसरे दिन आसमान पर रंगों और मुख्तलिफ शक्लों का हैरान कुन नज़ारा देखने को मिला। संक्रांति के मौके पर मुनक्किदा इस मेले में मुकामी अफराद के साथ साथ बैनुल-अक़वामी माहिरीन पतंगबाज ने भी शिरकत की। मेले के दूसरे दिन की खास बात मुख्तलिफ और अनोखी शक्लों वाली देवहाई के पतंगे थी, जिन्होंने शुरका की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवा ली। टास्क फोर्स साउथ ईस्ट जोन ने बालापुर और अफजलगंज पुलिस के साथ मिलकर मुश्तरका कार्रवाई में मशहूर ब्रांड कराची मेहंदी के नाम पर नकली कोन तैयार करने वाले यूनिट का पर्दाफाश किया। पुलिस ने यह कार्रवाई 13 जनवरी को अंजाम दी। पुलिस ने इस कार्रवाई के दौरान 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें एक मैन्युफैक्चरर और दूसरा होलसेलर शामिल है। पुलिस ने मौके वारदात से 8400 नकली मेहंदी के कोन, मशीनरी और ख़तरनाक केमिकल्स जब्त किए, जिनकी जुमला मालियत 8 लाख रुपए बताई जाती है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर से मुतालबा किया कि वो ईरान के तेहरान में फंसी हुई हैदराबादी तालिबा को वहाँ से बाहिफाजत निकालने के इक़दाम करें। सदर मजलिस ने हैदराबाद की तालिबा ऐमन फातिमा, जो नूर खां बाज़ार की साकिन है, को तेहरान के शोरी ज़दा मुकाम से हैदराबाद वापस लाने का मुतालबा किया। ऐमन फातिमा के वालिद मोहम्मद अब्दुल हसन ने बैरिस्टर ओवैसी से उनकी दुख्तर को वतन वापस लाने की अपील की, जिस पर सदर मजलिस ने वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर से मुतालबा किया कि हैदराबादी तालिबा को वापस लाने के इक़दाम किए जाएँ। इराक़ की मशहूर जामे अल-फलूजा के शेखुल इस्लाम डॉक्टर शेख मोहम्मद शावेक सबरी ने आज दीगर उलमा कराम के हमरा तेलंगाना के साबिक़ एमएलसी व वक्फ बोर्ड के साबिक़ सदर नशीन मोहम्मद सलीम से मुलाकात की। यह मुलाकात सेक्रेटेरिएट के करीब वाक़े होटल अनमोल कॉन्टिनेंटल में ज़ोहराने पर हुई। इस मौके पर मोहम्मद सलीम ने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का खैर मक़दम किया। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इल्मी व मजहबी मौज़ूआत और ख़ास तौर पर इराक़ व हिंदुस्तान के दरमियान तालीमी व सक़ाफ़ती ताल्लुक़ात पर तफ़सीली तौर पर तबादला ख़याल किया गया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी एमपी व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने महाराष्ट्र में जारी बल्दी इंतखाबात के सिलसिले में
عوام کے نام اہم پیام جاری کیا ہے۔ انہوں نے رائے دہندوں پر زور دیا کہ وہ جمہوریت کے اس عمل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مہاراشٹر میں ہونے والے بلدی انتخابات میں عوام کو آگے آنا چاہیے اور اپنے ووٹ کے حق کا استعمال کرنا چاہیے۔ یہ آپ کے پاس اپنی پسند اور ناپسند کے اظہار کا بہترین موقع ہے۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ مہاراشٹر میں جو میونسپل کارپوریشن کے الیکشن ہو رہے ہیں، مہاراشٹر کی جنتا اس میں آگے بڑھ کر اپنے ووٹ کا استعمال کرے، اور یہ ایک اچھا موقع آپ کو ملتا ہے کہ اپنی پسند ناپسند کا اظہار کریں۔ ہم نے تو اپنی الیکشن کیمپین پورے بہار سے، حیدرآباد سے، دلی سے سب لوگ آئے، محنت کیے اور ہم کو اچھا رسپانس ملا۔ ہم کو امید ہے کہ انشاءاللہ اچھا نتیجہ آئے گا، مگر آج چونکہ متدان کا دن ہے، ووٹ ڈالنے کا دن ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ سب لوگ نکل کر ووٹ ڈالیں گے۔ سر لیکن وہاں کی جو سیاسی استھتی ہے، صورتحال پچھلی بار سے الگ دیگر قسم کی ہے، کیونکہ دو جو ٹھاکرے بندھو ہیں وہ ایک ساتھ نہیں، وہ تو خالی ان کا الائنس ممبئی کے حد تک ہی ہے اور کہیں بھی کچھ نہیں ہے۔ اب وہ دیکھنا ہے مگر کیا ہوگا، بٹ جہاں ہم اپنی پارٹی کی بات کر سکتے ہیں، ہم کو یقین ہے کہ پہلے سے بہتر ہمارا انشاءاللہ پرفارمنس ہوگا، کیونکہ ہم لوگ جہاں جہاں گئے، پد یاترائیں کی، جن سبھائیں کی، جلسے ہوئے، وہاں کے ذمہ دار لوگوں سے ملاقات ہوئی، اور ہمارے مہاراشٹر کے پریزیڈنٹ جناب امتیاز جلیل صاحب کی لیڈرشپ میں سب لوگوں نے بڑا یونائٹڈ طریقے سے کام کیا ہے، تو اچھا رزلٹ آئے گا۔ وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے بعض نیوز چینلز کی جانب سے حکومت کی شبیہ کو داغدار کرنے اور انفرادی شخصیات کو نشانہ بنانے والی خبروں پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ صحافت کے نام پر سازشی سٹوریز بنانا اور حکومت کو بدنام کرنا ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے چیلنج کیا کہ اگر کسی چینل کے پاس حکومت کے خلاف کوئی ٹھوس ثبوت ہیں تو ہمت کے ساتھ عوام کے سامنے پیش کرے۔ کمشنر سٹی پولیس حیدرآباد وی سی سجنار نے خواتین عہدیداروں کی توہین اور ان کے خلاف سوشل میڈیا پر چلائی جانے والی مہم پر سخت رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے واضح کیا کہ اس معاملے میں قطعی رعایت نہ دینے کی پالیسی اختیار کی جائے گی۔ سجنار نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے خلاف توہین آمیز مواد شیئر کرنے اور ایک خاتون عہدیدار کے خلاف بغیر کسی ثبوت کے من گھڑت الزامات لگانے کے جرم میں کیس درج کر لیے گئے ہیں۔ انہوں نے انکشاف کیا کہ اس کیس کی تحقیقات کے سلسلے میں معروف ٹی وی چینل کے رپورٹروں سے بھی پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ نلگنڈا فلائی اوور پر سڑک پر تیل گرنے کا واقعہ پیش ہے، جس کے باعث گاڑیوں کے پھسلنے کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ملک پیٹ ٹریفک پولیس اسٹیشن کا عملہ فوری طور پر وہاں پہنچ گیا۔ ٹریفک پولیس کے مطابق کسی ناخوشگوار واقعے یا گاڑیوں کو پھسلنے سے بچانے کے لیے فوری طور پر حفاظتی اقدامات کیے گئے۔ پولیس نے متاثرہ سڑک پر ریت اور دیگر مواد ڈال دیا تاکہ ٹائروں کی گرفت مضبوط رہے اور سڑک کو محفوظ بنایا جا سکے۔ کانگریس کے سینئر لیڈر و سابق ایم ایل اے جگا ریڈی نے تیلگو نیوز چینل این ٹی وی کے صحافیوں کی غیر قانونی گرفتاریوں کی مذمت کی۔ انہوں نے اس معاملے پر اپنی ہی حکومت کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسے پارٹی کی ساکھ کے لیے نقصان دہ قرار دیا۔ جگا ریڈی نے اپنے بیان میں کہا کہ صحافیوں کو آدھی رات کے وقت غیر قانونی طور پر گرفتار کرنا کانگریس پارٹی اور حکومت دونوں کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جمہوری نظام میں پریس کی آزادی برقرار رہنی چاہیے۔ کل ہند صنعتی نمائش میں اس مرتبہ سٹی پولیس بھی نمایاں طور پر انتظامات میں مصروف ہے۔ عوام کے تحفظ اور مختلف حفاظتی پہلوؤں کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کے مقصد سے سٹی پولیس کی جانب سے خصوصی اسٹالز قائم کیے گئے ہیں۔ اس اسٹال کا افتتاح کمشنر پولیس وی سی سجنار اور اے سی بی وومن سیفٹی ونگ کی ایڈیشنل ڈی جی چارو سنہا نے مشترکہ طور پر کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر پولیس سجنار نے کہا کہ جب بھی حیدرآباد کا ذکر ہوتا ہے تو چار مینار اور بریانی کے ساتھ نمائش کا بھی ذکر ضرور کیا جاتا ہے، جو اب شہر کی شناخت کا لازمی حصہ بن چکی ہے۔ شہر میں نئے سال 2026 کی پہلی بارش نے دستک دی۔ 14 جنوری کو شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی ہوئی، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ مہدی پٹنم، سوماجی گوڑا، خیرتآباد، بنجارہ ہلز اور امیر پیٹ کے بشمول کئی مقامات پر ہلکی بارش ہوئی۔ اگرچہ کہ بارش کی شدت کم تھی، لیکن اس نے فضا میں خنکی پیدا کر دی اور شہریوں کو گرمی سے راحت ملی۔
मुंबई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल जारी है। इस सिलसिले में बांद्रा के माउंट मेरी कॉन्वेंट हाई स्कूल में कायम पोलिंग स्टेशन पर सुबह सवेरे ही से राय दहिंदों की भारी तादाद देखी जा रही है। अवाम अपने हक़ राय दही का इस्तेमाल करने के लिए पुरजोश नजर आ रहे हैं और पोलिंग स्टेशनों के बाहर लंबी कतारों में खड़े होकर अपनी बारी के मुंतजिर हैं। हैदराबाद की मुमताज़ समाजी व मिली शख्सियत और तामीर मिल्लत के साबिक़ सदर जलील अहमद एडवोकेट का इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल की खबर से शहर की इल्मी, कानूनी और मिली हलकों में रंजो गम की लहर दौड़ गई। नमाज जनाजा आज बाद नमाज ज़ोहर मस्जिद बाकी बंजारा हिल्स में अदा की जाएगी, जिसके बाद तदफीन दरगाह सैयद शाह राजू खतार रहमतुल्लाह अलैह के कब्रस्तान में अमल में आएगी। महाराष्ट्र स्टेट हज कमेटी में मनोज जाधव को बतौर एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुकर्रर किए जाने पर मुस्लिम तबके और समाजी हलकों में सख्त बेचैनी पैदा हो गई। सीनियर एडवोकेट यूसुफ अब्राहती ने इस फैसले पर सख्त एतराज़ करते हुए इसे मजहबी मामलात में मुदाखलत करार दिया। एडवोकेट यूसुफ का कहना है कि हज एक खालिस मजहबी फरीज़ा है जिसके अरकान और इंतज़ामी ज़रूरियात से एक मुसलमान ही बेहतर तौर पर वाकिफ़ हो सकता है। उन्होंने सवाल उठाया कि कोई गैर मुस्लिम शख्स आज़मीन हज की मजहबी ज़रूरियात और हसासियत को कैसे समझ सकता है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल, वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।